अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही मनफी माशरती और अदबी रवैये पर, और वो है जेलिसी क्यों रखते हैं। जी हाँ, जेलिसी क्यों रखते हैं। ये बड़ा एक ऐसा मनफी रवैया है और एक मनफी आदत है जो बहुत ज़्यादा नुकसान तो उसी को पहुंचाती है जो जेलिस रहता है लोगों से, अपने हमअसरों से, तख्लीक़ात से। तो इससे निकलें। और इस जेलिसी का जो सफ़र है या ये जेलिसी कहाँ से आई है, तो इसको अगर माशरती तौर पर तो ज़ाहिर है कि ये बहुत बढ़ गई है। रिश्तेदारों में, ख़ानदानों में, महलों में, दोस्तों में जेलिसी का जो एक फैक्टर है बहुत ज़्यादा हो चुका है। लेकिन ये होना नहीं चाहिए। इसी तरह अदब में भी जेलिसी जो है पूरे तौर पर मौजूद है। और अगर आप कदीम दौर को देखें तो मीर तकी मीर तक आ जाएं तो मीर साहब गज़ब के शायर, खुदाए सुखन ज़बरदस्त। लेकिन एक सूरत हाल ये भी है कि उन्होंने एक वक्त में ये नारा लगाया कि दिल्ली में, उनके अपने असर में, दिल्ली में सिर्फ दो शायर हैं। जी हाँ, उन्होंने कहा कि दिल्ली में सिर्फ दो शायर हैं, एक मैं और एक सौदा। जी हाँ, उन्होंने कहा कि एक मैं शायर हूँ और एक सौदा। तो लोगों ने कहा साहब एक और शायर भी बहुत ज़बरदस्त हैं और जो बहुत कमाल की गज़ल कहते हैं, कसीदा नहीं कहते। तो वो है मीर दर्द, सूफ़ी आदमी हैं और बामल सूफ़ी हैं। तो मीर तकी मीर ने जो है उनको रियायत देते हुए ये कहा कि अच्छा चलो ठीक है, आधा शायर उनको मान लें। ये तो ढाई शायर हो गए। तो ये मीर तकी मीर हैं। हालांकि उन्होंने एक पूरा तस्करा भी लिखा शुरा का, जो दिल्ली के लोग थे, वो पूरा पूरा एक तस्करा भी लिखा शुरा का, जिसमें हालात भी लिखे, अशार भी लिखे, लेकिन ढाई शायर। इसी तरह आब हयात तक आ जाएं अगर मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब, तो आप देखेंगे कि बहुत ही उसमें चश्मकें और मुखालफतें और एक दूसरे की टांग खींचना, सीनियर लोग, अदब अदब के लोग, अखलाक तहजीब वाले लोग, लेकिन हम असरी का जो एक रंज है और जो दुख है और जो तकलीफ़ है कि दूसरा आदमी आगे क्यों निकल रहा है, दरबार में ज़्यादा पोजीशन है उसकी, मेरी क्यों नहीं है। ये सब चीज़ें जो हैं ये इस बात पर आमादा करती हैं कि आप जेलेसी अपने अंदर रखें, उस जेलेसी को ज़ाहिर करें, दूसरे आदमी के मुकाबिल आ जाएं, सफ़ारा हो जाएं, और वहाँ से लेकर और आप यहाँ तक आ जाएं असर हाजिर तक, तो आपको ये लगेगा कि ये सूरत हाल बहुत है, बहुत ज़्यादा है, बढ़ गई है। अब तो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि अब पूरे माशरे में ही ये सूरत हाल एक वबा की तरह पेनिट्रेट कर गई है। जेलिसी हरचंद की एक अंग्रेज़ी ज़ुबान का लफ्ज़ है, लेकिन इसका एक मज़ा है। अंग्रेज़ी ज़ुबान के बहुत सारे लफ्ज़ हम लिखते हैं, बोलते हैं, शायरी में भी आ चुके हैं। तो जेलिसी का जो मज़ा है वो जेलिसी में ही है, जलन में, कुड़न में या हसद में नहीं है। तो इसको बर्दाश्त कीजिएगा। और जेलिसी एक बहुत आम बोला जाने वाला लफ्ज़ है, और यहाँ मुझे एक बेहतर और मौजूद लफ्ज़ भी लगता है उस कैफियत के हवाले से। तो जेलिसी बहुत रही है। रागिब साहब और ताबिज़ दहलवी साहब की लड़ाइयाँ सबको याद हैं, और काबिल अजमेरी के हवाले से भी हिमायत अली शायर साहब की और मोहसिन उबाली साहब की जो एक जंग चली, जो किताबी सूरत में भी आई, एक तनाज़िया चला। काबिल अजमेरी बहुत गज़ब के शायर रहे हैं, और हैदराबाद में जब ये शायद सब लोग थे तो उस वक्त ये हुआ। लेकिन कौन कसूरवार है, कौन कसूरवार नहीं है, इसका फ़ैसला तो ज़ाहिर है कि मैं नहीं कर सकता। मुझे तो दोनों ही बुज़ुर्ग अज़ीज़ हैं, और हिमायत अली शायर साहब की जो शख्सियत है और जो मोहसिन उबाली साहब की शख्सियत है और जो उनका फ़न है, हिमायत साहब का जो मोहसिन साहब का फ़न है, वो भी अपनी जगह बहुत बहुत कमाल है। और हिमायत साहब से कई बार इस सिलसिले में ख़ुद उन्होंने भी बात की, मैंने भी कुछ सवालात किए, और वो ज़ाहिर है कि ये अक्सर इस बात से इनकार करते रहे और बहुत ज़ोर के साथ कि ऐसा कुछ नहीं है जो पेंट किया जाता है, और वो क्यों किया गया, क्या मामलात थे, वो मामलात तो दोनों के साथ चले गए। इसी तरह उबैदुल्लाह अलीम
نے بھی بہت ساری لڑائیاں لڑیں اور بہت ساری جنگیں لڑیں اور بہت ساری فقرہ آرائی کی بہت سے لوگوں پر، اور ان کے بعض فقرے بہت مقبول بھی ہوئے، پسند بھی کیے گئے، کیونکہ ان میں تخلیقیت رہی۔ محبوب خزاں کے لیے انہوں نے کہا کہ ریٹائرڈ شاعر جاری افسر یہ ایسا چسپاں ہوا ان پر، کیونکہ انہوں نے بہت کم شعر کہے ہیں، لیکن جو شعر کہے ہیں بہت کمال کے کہے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے مشفق خواجہ سے بھی ان کی لڑائیاں چلتی رہیں، عبید اللہ علیم کی، تو ان کے لیے انہوں نے کہا کہ خواجہ ادب کے خواجہ سرا، یہ ایک بہت تیز اور خطرناک فقرہ تھا جو انہوں نے مستقل استعمال کیا، اور مشفق خواجہ صاحب نے بھی ان پر جہاں جہاں موقع ملا خامہ بگوش کے قلم سے ان پر وار کرتے رہے۔ تو یہ سلسلے چلتے رہے، بعض لڑائیاں بہت زیادہ سنجیدہ ہوئیں اور بہت زیادہ رنجیدہ ہوئیں، اور بعض جو ہیں وہ صرف لطف اندوزی کے لیے ہوئیں، چونکہ گروپ بنے ہوئے ہیں تو ایک گروپ دوسرے گروپ کے پر کو برداشت نہیں کرتا ہے، اور اس کی جو نمایاں شخصیات ہوتی ہیں ان پر بات ہونے لگتی ہے، اور پھر کلام سے زیادہ، فن سے زیادہ ذاتیات پر ہم بات کرنے لگتے ہیں، جو بہت خطرناک ہے اور برا ہے، چونکہ اخلاقی طور پر، تہذیبی طور پر، ادبی طور پر یہ ایک بہت منفی رویہ ہے۔ آپ کو بات کرنی ہے کسی کتاب پر، کسی تخلیق پر، کسی نظم پر، کسی غزل پر، کسی افسانے پر، کسی ناول پر، کسی انشائیے پر، یا کسی اور دیگر کسی تخلیق پر، تو آپ تخلیق پر بات کریں، اس کے جو عیوب ہیں یا محاسن ہیں اس پر بات کریں، اور اگر آپ کو کوئی شخص بلا وجہ ناپسند ہے تو یہ کوئی بات نہیں ہوئی کہ آپ اپنی ناپسند کو تھوپ دیں اجتماعی طور پر بہت سارے لوگوں پر، اور اس کے بالکل خلاف ہو جائیں، اس کے خلاف سازشیں کرنے لگیں، اس کو جو ہے وہ اس کو مسترد کر دیں، اس کو نگلیٹ کر دیں، اس کو مشاعروں سے نکلوا دیں، اس کے خلاف ایک مہم چلا دیں۔ یہ رویہ اچھا نہیں ہے، یہ صحت مندانہ رویہ نہیں ہے۔ اس ساری مہم کا نتیجہ کچھ اور نہیں نکلتا، یہ نکلتا ہے اسی کے خلاف جو یہ کام کر رہا ہوتا ہے، جس کے خلاف وہ کام کرتا ہے وہ محفوظ رہتا ہے، کیونکہ وہ وکٹم ہو گیا، وہ مظلوم ہو گیا، اور آپ جو ہے وہ آپ ظالم ہو گئے اور آپ واقعی ظلم کر رہے ہیں۔ تو یہ نہ کریں، آپ اپنا کام کریں، اسے اپنا کام کرنے دیں، اسپیس دیں، اور اسپیس اتنی زیادہ ہے، اب مشاعرے ہیں ان میں بھی اسپیس موجود ہے، کتابیں ہیں ان میں بھی اسپیس موجود ہے، اگر آپ کے کوئی گروپ بنے ہوئے ہیں تو بھی ان میں اسپیس موجود ہے، اپنا کام کریں، جیو اور جینے دیں۔ گزشتہ دنوں ایک شاعرہ کا انتقال ہوا، ان کا نام ہے طاہرہ سلیم سوز، تو یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے کہ ان کے لیے ایک بہت اچھا رویہ میں نے دیکھا اس شہر میں، اور ایک شاعرہ ہیں، بہت اچھی شاعرہ سمین سیف، انہوں نے ان کے لیے بہت زیادہ کوشش کی کہ ان کے لیے ان کی طرف لوگ متوجہ ہوں، اور ایک رنج کا ماحول بھی میں نے دیکھا، اور ایک اخلاقیات بھی دیکھی میں نے، اور بارگاہ ادب ایک ان کا گروپ ہے، اس میں جتنی بھی خواتین ہیں ہماری نمایاں لکھنے والی، ان میں سے بیشتر خواتین جو ہیں انہوں نے بہت اچھی آراء کا اظہار کیا۔ طاہرہ سلیم سوز کے حوالے سے شعراء نے بھی بہت اچھی آراء کا اظہار کیا، ان کے لیے قرآن خوانی ہوئی، ان کے لیے تعزیتی اجلاس ہوئے، مشاعرے ہوئے، یہ بہت ایک خوشائند بات ہے۔ یہ چاہیے ہمیں اس شہر میں برداشت، خاص پر خواتین نہیں برداشت کرتی، ان میں جیلسی کا مادہ شاید زیادہ ہوتا ہے، پردوں میں بھی ہے، لیکن خواتین نہ تو ایک دوسرے کو برداشت کرتی ہیں اور نہ اپنے گروپ کے علاوہ کسی اور کو برداشت کرتی ہیں، اور ایک اپنی سخت پسند ناپسند ہے جو تبدیل ہونی چاہیے اور گنجائشیں ہونی چاہیے، اور جہاں جہاں ایسا ہوگا وہ بہت اچھا کام ہوگا۔ خالد بن کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے احباب کا خیال رکھیے۔ شعر و ادب و فنون زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، خدا حافظ و ناصر۔